ट्रांजैक्शन वैल्यू और डेटा की फील्ड्स। अच्छा, ये जो मेन ट्रांजैक्शंस एक्चुअल हो रही होती हैं उसमें जो मेन पेलोड कह लें या उसको जो मेन डेटा होता है वो इन दो फील्ड्स में होता है। वैल्यू के अंदर ईथर ट्रांसफ़र हो रहा होता है और डेटा के अंदर आपका जो है वो बाइट कोड जो है वो एग्जीक्यूट होना होता है, तो वो डेटा की फील्ड में होता है। 4 तरह की जो वैल्यूज़ हैं वो इसमें पॉसिबल हैं। एक तो ये है कि आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो सिर्फ वैल्यू ट्रांजैक्शन होगी, जिसे हम पेमेंट ट्रांजैक्शन कहते हैं, यानी कि आपके सिर्फ वैल्यू के अंदर जो है वो डेटा होगा और डेटा की फील्ड में कोई डाटा नहीं होगा, जबकि वैल्यू जो है उस फील्ड में आपके पास ईथर जा रहे होंगे कि ये इतने ईथर जो है वो ट्रांसफ़र करने हैं, लिहाजा इस ट्रांजैक्शन को पेमेंट ट्रांजैक्शन भी कहते हैं। उसके अलावा ये भी हो सकता है कि सिर्फ डेटा जा रहा हो, सिर्फ डेटा जो है उसमें बाइट कोड जा रहा हो, वैल्यू में कुछ भी ना जा रहा हो। इस केस में हमारी जो ये ट्रांजैक्शन है वो कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉयमेंट ट्रांजैक्शन भी कहलाती है या कॉन्ट्रैक्ट इन्वोकेशन ट्रांजैक्शन कहलाती है। तीसरी किस्म की ट्रांजैक्शन में ये हो सकता है कि आपकी वैल्यू भी हो और आपकी जो है वो डेटा में भी फील्ड्स हों, यानी कि आप किसी कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं और उसमें ईथर भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं। चौथी कंडीशन ये भी हो सकती है कि आप ना वैल्यू में कोई डेटा भेजें और ना ही जो है वो डेटा के अंदर कोई बाइट कोड भेजें, ना ईथर भेजें आप ना डेटा भेजें। ये भी पॉसिबल है कि आप इस तरह की भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं इथीरियम में, जिसमें कोई वैल्यू नहीं है और कोई डेटा नहीं है। ट्रांजैक्शन के अंदर रेसिपिएंट की जो फील्ड है उसके अंदर आपका 20 बाइट का इथीरियम का एड्रेस होता है, जो कि किसी एक्सटर्नल अकाउंट का भी हो सकता है और कॉन्ट्रैक्ट का भी हो सकता है। तो यहाँ ये बात नोट करना ज़रूरी है कि इथीरियम का जो नेटवर्क है या इथीरियम का ब्लॉकचेन जो है वो रेसिपिएंट एड्रेस को वैलिडेट नहीं करता। बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से बिटकॉइन के अंदर रेसिपिएंट एड्रेस जो है वो वैलिडेट नहीं होता था, यहाँ भी वो वैलिडेट नहीं होता कि वो एक्चुअल में एड्रेस है या नहीं है। इथीरियम जो है वो एड्रेस की वैलिडेट करता है कि ये 20 बाइट का होना चाहिए, इसमें कोई भी एड्रेस आ सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आप 0 एड्रेस डाल दें इसमें, और ऐसा भी हो सकता है कि आप कोई बर्न एड्रेस डाल दें। लिहाजा ट्रांजैक्शन करने वाले पे या एक्सटर्नल अकाउंट पे ये जिम्मेदारी होती है कि वो ट्रांजैक्शन करने से पहले रेसिपिएंट एड्रेस को वैलिडेट कर ले, क्योंकि अगर आपने गलत एड्रेस पे ईथर भेज दिए तो ट्रांजैक्शन हो जाएगी, ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगी, कंफर्म हो जाएगी और आपके ईथर जो है वो ज़ाया हो जाएंगे, क्योंकि रेसिपिएंट का एड्रेस अगर वैलिड नहीं है तो उसके बाद वो ट्रांजैक्शन वो ईथर जो हैं आपके रिट्रीव नहीं हो सकते। ट्रांसमिटिंग वैल्यू टू एक्सटर्नल अकाउंट। इस ट्रांजैक्शन में क्या होता है कि आप वैल्यू के अंदर ईथर पास करते हैं और जब वो ईथर कंफर्म हो जाते हैं तो आपके दोनों अकाउंट की स्टेट जो है वो चेंज हो जाती है। जो आपका फ्रॉम अकाउंट होता है उसके स्टेट में बैलेंस कम हो जाता है, आपका रेसिपिएंट एड्रेस होता है उसका स्टेट जो है वो उतने जो ट्रांजैक्शन के अमाउंट है उतने अकाउंट से प्लस हो जाता है। तो स्टेट जो है वो आपका चेंज होता है एक्सटर्नल अकाउंट में जब वैल्यू ट्रांसफ़र होती है। ट्रांसमिटिंग वैल्यू टू अ कॉन्ट्रैक्ट। जब हम कॉन्ट्रैक्ट को वैल्यू ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं तो ऑब्वियसली इसमें हमारा कोई ना कोई इसमें हमारी वैल्यू भी जा रही होगी और डेटा भी जा रहा होगा, जिसमें हम कॉन्ट्रैक्ट को वैल्यू ट्रांसफ़र करते हैं। जब हम कॉन्ट्रैक्ट को वैल्यू ट्रांसफ़र करते हैं तो इसमें भी स्टेट चेंज होता है और एक्सटर्नल अकाउंट से वो बैलेंस में से उतने ईथर जो है वो माइनस हो जाते हैं और जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसके अंदर वो कॉन्ट्रैक्ट के जो स्टेट होता है, कॉन्ट्रैक्ट का जो बैलेंस होता है उसमें वो ईथर जो है वो प्लस हो जाते हैं। ट्रांजैक्शन फेल्ड होने की सूरत में आपके स्टेट चेंज नहीं होते, बल्कि लेट्स सपोज कि हमने जैसे फॉसेट का कॉन्ट्रैक्ट बनाया था, उसके अंदर विदड्रॉ के फंक्शन के अंदर हमारे पास एक कंडीशन अवेलेबल थी जिसके अंदर हम ये कह रहे थे कि अगर एक ईथर से ज़्यादा आपके पास रिक्वेस्ट आए तो आप उसे रिजेक्ट कर दें या उसे फेल कर दें उस ट्रांजैक्शन को। अगर तो हम एक ईथर भेजते हैं, एक ईथर से हम ट्रांजैक्शन करते हैं विदड्रॉल की, तो होगा क्या कि कॉन्ट्रैक्ट जो है वो उस एक्सटर्नल अकाउंट को, जो एक्सटर्नल अकाउंट उससे रिक्वेस्ट कर रहा है उसके स्टेट को चेंज करेगा और उसके अंदर बैलेंस जो है वो 1 से बढ़ा देगा, अपना बैलेंस माइनस करेगा और उस अकाउंट का जिसने उसे रिक्वेस्ट की है उसके स्टेट में, उसके बैलेंस में 1 प्लस कर देगा। लेकिन अगर जो एक्सटर्नल अकाउंट है वो 2 ईथर रिक्वेस्ट करता है विदड्रॉ के फंक्शन के साथ, तो होगा क्या कि आपके पास जो कंडीशन लगी हुई है उसमें आपके पास ट्रांजैक्शन जो है वो फेल्ड हो जाएगी, लिहाजा कोई स्टेट चेंज नहीं होगा लेकिन
جو آپ کی फ़ی ہے وہ کنزیوم ہو جائے گی. ٹرانسمیٹنگ ڈیٹا ٹو ایکسٹرنل اکاؤنٹ, یہ بالکل پاسبل ہے ایتھیریم کے اندر کہ آپ کسی بھی ایکسٹرنل اکاؤنٹ کو ڈیٹا بھیج سکیں. یعنی کہ آپ ایک ایسی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں جس میں فرام کے اندر ایکسٹرنل اکاؤنٹ جو ہے وہ ٹو کے اندر ٹو کے اندر کانٹریکٹ ایڈریس کے بجائے آپ کا ایکسٹرنل اکاؤنٹ ہے. کیونکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جب بھی ہم ڈیٹا پے لوڈ کے ساتھ ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو کانٹریکٹ کا ایڈریس ہوگا کیونکہ کانٹریکٹ کو ایگزیکیوٹ ہونا ہے. لیکن آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ کسی ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے ساتھ کو بھی آپ ڈیٹا کی ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں. یہ کمپلیٹلی الاؤڈ ہے, لیکن ابھی جو ہے وہ سارے والیٹس اور کلائنٹ جو ہیں وہ اس کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں. کیوں کہ اس وقت کوئی کیپیبلٹی نہیں ہے ایتھیریم کے نیٹ ورک میں کہ آپ ایکسٹرنل اکاؤنٹ کو کوئی ڈیٹا بھیجیں اور اس کو وہ ایگزیکیوٹ کر دیں. ایکسٹرنل اکاؤنٹ کو صرف ویلیو ابھی بھیجی جا سکتی ہیں جس میں وہ اپنے بیلنس چینج کر لیتا ہے. اس کے علاوہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ میں کوئی اور اسٹیٹ نہیں ہوتی ہے جو ڈیٹا کی وجہ سے چینج ہو سکے. لیکن فیوچر میں آگے چل کے کوئی ایسی ریکوائرمنٹ آئی یا کوئی ایسی کیپیبلٹی آئی کہ جس میں کسی ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے اگینسٹ میں بھی کوئی پروگرامنگ ہو سکے تو شاید یہ فیچر کام آ سکے. ٹرانسمیٹنگ ڈیٹا ٹو کانٹریکٹ, جب ڈیٹا کسی ٹرانزیکشن میں ہمارا ہوتا ہے تو جو آپ کے پاس سچویشن ہوتی ہے, کیونکہ آپ جب کسی کانٹریکٹ کے اگینسٹ میں فنکشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو موسٹلی جو ہے وہ ڈیٹا میں آپ کے پاس فنکشن ہوتا ہے اور اس کے آرگیومنٹس ہوتے ہیں. لہٰذا جب ای وی ایم ایگزیکیوٹ اور انووک کرتا ہے اس ڈیٹا کے اگینسٹ میں کوڈ کو, تو وہ کسی نہ کسی کانٹریکٹ کے فنکشن کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے اور ان پیرامیٹر کو وہ کال کرتا ہے جو اس ڈیٹا میں دیے ہوتے ہیں. ڈیٹا جو ہے اس میں وہ ایک سیریلائز وے میں فنکشن کا نام اور اس کے پیرامیٹرز کو لے کے جاتا ہے. جو شروع کی اس ڈیٹا کے بائٹ کوڈ کے اندر جو شروع کی 4 بائٹس ہوتی ہیں وہ فنکشن کا نام ہوتا ہے جو کہ کیک 256 ہیش کے تھرو انکوڈڈ ہوتا ہے. سو جب بھی ڈیٹا آتا ہے تو ای وی ایم جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ کسی کانٹریکٹ کے اگینسٹ میں ایک ہیش ڈھونڈ رہا ہوتا ہے اس کانٹریکٹ کے اگینسٹ میں, تاکہ اس کو وہ یہ پتہ چل سکے کہ کون سا فنکشن ایگزیکیوٹ ہوا ہے. سو کانٹریکٹ کا جو ایڈریس ہوتا ہے وہ اس کانٹریکٹ کا ہینڈل ہوتا ہے, اور ڈیٹا کے اندر جو یہ 4 بائٹ شروع کے ہوتے ہیں وہ کسی فنکشن کو ہیش ہوتا ہے, کسی فنکشن کے نیم کا ہیش ہوتا ہے. لہٰذا جب کانٹریکٹ ڈپلوائے ہوتا ہے تو چونکہ وہ بائٹ کوڈ میں ہوتا ہے لہٰذا اس کا ایک ایڈریس جو کہ اگین ایک ہیش ہے, اور اس کے بعد اس کے جتنے فنکشن ہوتے ہیں اس کے بھی ہیشز ہوتے ہیں. لہٰذا جب ہم ڈیٹا ٹرانزیکشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو کسی فنکشن کو کال کرتے ہیں تو اس فنکشن کا نام انکوڈڈ ہو جاتا ہے. جو پہلے 4 بائٹ ہیں وہ اس فنکشن کے نام کا ہیش ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد کی جو ڈیٹا ہے وہ بیسکلی اس کے آرگیومنٹس ہوتے ہیں. لہٰذا اگر ہم ودرا کا میتھڈ جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں faucet.sol کے اندر, تو ودرا کے میتھڈ میں جو ودرا فنکشن کا نام ہے اس کے اگینسٹ میں ایک ہیش جنریٹ ہوگا جو کہ شروع کے 4 بائٹ میں رکھا ہوگا, اور اس کے بعد جو انٹیجر ویلیو ہم لے رہے ہیں جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو والیٹ اماؤنٹ جو ایتھر اماؤنٹ ہے وہ ہم انٹیجر میں لے رہے ہیں, تو انٹیجر کی جو لینتھ ہے لیٹس سپوز کہ 32 بائٹ جو اس کی لینتھ ہے وہ نیکسٹ آپ کی بائٹ کے اندر نیکسٹ ویلیو ہوگی. یہ کمبینیشن جو ہے وہ کسی بھی ای وی ایم کو کسی بھی کانٹریکٹ کے اگینسٹ میں فنکشن چلانے میں آپ کی ایگزیکیوٹ کرنے میں مدد کرتا ہے, کہ چاہے وہ جو بھی فنکشن کا ہیش ہے اس کے اگینسٹ میں وہ پیرامیٹر پاس کرتا ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کر دیتا ہے. لہٰذا جو کانٹریکٹ کا فنکشن ہے وہ ایزیلی ان ہیش اور اس کے جو بائٹس ہیں اس کے اگینسٹ میں کال ہو جاتا ہے. جو ٹرانزیکشن میں کچھ اسپیشل قسم کی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں جیسے کانٹریکٹ کریشن. کانٹریکٹ کریشن اسپیشل ٹرانزیکشن اس لیے ہے کہ جب آپ کا کانٹریکٹ کریٹ ہوتا ہے تو ریسیپینٹ کے اندر آپ کے پاس کوئی ایڈریس نہیں ہوتا, کیونکہ آپ کا کانٹریکٹ کریٹ ہو رہا ہوتا ہے. لہٰذا آپ ایتھیریم کے نیٹ ورک کو ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں. اس کے لیے ایتھیریم نے ایک 0 ایڈریس بنایا ہے جس کو 0x0 ایڈریس کہتے ہیں. جب یہ ٹرانزیکشن انیشیٹ ہوتی ہے تو اس ٹرانزیکشن کے ریسیپینٹ میں 0 ایڈریس ہوتا ہے. 0 ایڈریس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کلائنٹ کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ یہ ٹرانزیکشن جو ہے وہ کانٹریکٹ ڈپلائمنٹ کے لیے ہے, کانٹریکٹ کریشن کے لیے. اچھا, 0 ایڈریس میں اگر آپ کوئی ایتھر ٹرانسفر کریں گے تو وہ ایتھر جو ہیں وہ برن ہو جائیں گے, یعنی کہ وہ ایتھر جو ہیں وہ آپ کو واپس نہیں ملیں گے. اگر ایتھر برن کرنے ہیں, ایتھر ضائع کرنے ہیں آپ کو, تو اس کے لیے ایک اور ایڈریس بھی اویلیبل ہے جسے برن ایڈریس کہا جاتا ہے, جو
کہ ایتھر ضائع کرنے کے لیے یوز ہو سکتا ہے.